मशरिक़ वस्ता में अमन की ख्वाहिश लेकर अमरीका और ईरान के वफूद स्विट्ज़रलैंड पहुंच रहे हैं, तो दूसरी जानिब इसराइल अमन को तबाह करने पर तुला हुआ है। जंग बंदी मुआहदे के बावजूद मुसलसल लिबनान पर बमबारी कर रहा है। आज दुनिया की नजरें अमरीका ईरान बातचीत पर जमी हुई हैं, क्योंकि अगर ये सिफारती कोशिशें कामयाब हुई तो ना सिर्फ खित्ते में कशीदगी कम हो सकती है, बल्कि एक बड़े तसादुम के खतरात भी टल सकते हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या अमन की ये ख्वाहिश अमली शक्ल इख्तियार कर पाएगी, क्योंकि दूसरी जानिब ऐसे इक़दामात भी जारी हैं जो अमन की तमाम कोशिशों को सबूताश करते दिखाई देते हैं। इसराइली कार्रवाइयां ना सिर्फ जंग बंदी की रूह के मुनाफी हैं, बल्कि खित्ते में पहले से मौजूद बेयकीनी और अदम इस्तेहकाम को मजीद गहरा कर रही हैं। बिल्कुल, सवाल ये बनता है कि क्या स्विट्जरलैंड में होने वाली मुलाकातें खित्ते को नई समत दे सकेंगी या फिर नहीं? क्या ताकत के इस्तेमाल पर सिफारतकारी गालिब आ सकेगी? आज इन्हीं अहम मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने के लिए हमारा पैनल हमें ज्वाइन कर चुका है। साबिक सिफारतकार जमील अहमद खान साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं और इसके अलावा दीगर मेहमान भी हमें ज्वाइन करेंगे। जीआर बलोच साहब भी इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं। जमील साहब, सबसे पहले आपसे गुफ्तगू का आगाज करेंगे। जो स्विट्जरलैंड में बैठक लगने वाली थी, पहले उसके बारे में कहा गया जी कि मौखर कर दी गई है, और फिर उसके बाद उसकी जो मेन वजह थी वो यही सामने आ रही थी क्योंकि लबनान पर हमले हुए, इसीलिए ईरान जो है वो बैकफुट पे चला गया। अब दोबारा से बैठक लगने की पेशगोई की जा रही है। स्विस हुकाम ने भी इस बात की जो है वो तस्दीक कर दी है। आपको क्या लगता है, ये जो बैठक लगेगी, जिन जिन चीज़ों पर मामला तय होंगे, उसमें मेन चीज़ यही होगी कि क्या लबनान सुर्ख लकीर है, हमला हुआ तो तमाम तर मामला दोबारा मौखर हो जाएंगे? इसलिए कि ये एमओयू का पहला नुक्ता यही है। एमओयू के पहले नुक्ते में यही है कि इमीडिएट परमानेंट सीज फायर ऑन ऑल फ्रंट इंक्लूडिंग लेबनान, और फिर उसमें साथ में इसी नुक्ते में पहला नुक्ता ईरान ने शुरू से इस पे एम्फेसाइज किया था। ईरान के लिए ये रेड लाइन है लेबनान और हिज़्बुल्लाह, तो ईरान ने और ये शामिल करवाया अपने एमओयू में। और जब ऑल फ्रंट का उन्होंने जिक्र किया, उसके साथ साथ उन्होंने कहा है कि लेबनान की सॉवरेनिटी का भी ख्याल रखना है। लेबनान की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी और सॉवरेनिटी भी, ये भी इसी नुक्ते में है। पहला ही नुक्ता है ये। और ये सॉवरेनिटी का जो उन्होंने जिक्र किया, ईरानी इस मामले में, इंटरनेशनल कानून के मामले में, अपनी सफारतकारी में इंटरनेशनल कानून को बहुत ज्यादा रखते हैं मलूज़ खातिर, चाहे वो अपना हरमुज़ का, और उसमें बाद में जब आएंगे तो मैं बता दूंगा कि ईरान ने उसमें क्या किया। और दूसरा ये है कि पहले नुक्ते में सॉवरेनिटी इसलिए उन्होंने लिखा कि ईरान के लिए रेड लाइन है कि जो 20% जमीन पर इस वक्त बफर जोन, सिक्योरिटी बफर जोन क्रिएट किया है इजराइल ने, उसको भी ईरान खाली करवाएगा। इसलिए कि किसी मुल्क के ये इंटरनेशनल कानून आर्टिकल 2 ऑफ यूनाइटेड नेशन चार्टर, उसके तहत किसी मुल्क के जमीन पर कोई और मुल्क किसी बहाने से भी कब्जा कर ले तो मतलब कहने का मकसद ये कि रेड लाइन है ईरान की। और वो उसने बड़े खूबसूरती के साथ अपनी सफारतकारी के साथ अमेरिका की मजबूरियों को देखते हुए अपनी बात मनवाई। और अमेरिका की क्या मजबूरी थी? अमेरिका की मजबूरी ये थी कि वो एक तरफ इजराइल का प्रेशर, दूसरी तरफ अपनी आवाम का, अपने मुल्क का, और इंटरनेशनल प्रेशर। वो क्यों? वो आबनाए हरमुज़ की जो कॉन्सिक्वेंसेस थे, आबनाए हरमुज़ की वजह से जो पूरी सप्लाई चेंज जो है वो खतरे में, वो काफी डिस्टर्ब हो गई। ये हम सारी गुफ्तगू करते रहे, आपके चैनलों पर गुफ्तगू करते रहे कि दुनिया में 30% खुराक की कमी कैसे हो जाएगी। दुनिया में जो प्राइस हाइक हुई है और इन्फ्लेशन हुआ है, वो डिप्रेशन में तब्दील होता जा रहा था। 1920 की तरह अगर डिप्रेशन आ जाता तो ये तो फिर एक पूरी दुनिया में एक तलातुम मच जाता, एक कहत शुरू हो जाता, दुनिया में लोग एक मुसीबत में पड़ जाते। बिल्कुल जमील साहब, ये आपने दुरुस्त कहा है, ये वर्स्ट सिचुएशन बन सकती थी, लेकिन चूंकि मामला जो हैं वो हमें सुलझते हुए दिखाई दे रहे हैं, उम्मीद जो है वो पैदा हो रही है। ऐसे में जीआर बलोच साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी। स्पॉयलर की जानिब से तो एक बार फिर से अमन मुआहदे को सबूताज करने की कोशिश की गई है, जानबूझकर हमले किए गए हैं, सोची समझी साजिशें की जा रही हैं। ऐसे में आके क्या आपको लगता है कि अमरीका इस बार इसराइल को लगाम डाल सकेगा? शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम जी, आपको भी और आपके देखने वालों को भी। देखिए, थोड़ा सा इस वक्त पूरी दुनिया
इबाहम और गैर यकीनी की सूरत हाल से दो चार है। तो बेहतर होगा कि मैं चंद मेरे जो भी कलिमात होंगे उनमें कोशिश ये करें हम कि गैर यकीनी को हटाएं। देखिए ये एक प्रोसेस है, और अगर आप 14 पॉइंट को देखें तो वो बजाते खुद एक बहुत बड़ा स्ट्रक्चर है। इट विल नॉट बी वन इवेंट, और ना ही एक इवेंट से वो डीरेल होगा इस तरह से। तो ये रिस्क था जो इसमें इन्वॉल्व थे, लोग ड्राफ्ट करने वाले जो मीडिएटर्स थे, दे न्यू इट। और जहां तक इजराइल के स्पॉइलर होने का, दैट इज समथिंग विच इज ऑलरेडी नोन टू द वर्ल्ड, और हमें भी पता है, अमेरिका को भी पता है, और ईरान को भी पता है। और तीनों का मैं इसलिए कह रहा हूं कि तीनों कलीदी एक्टर्स हैं इन दिस प्रोसेस ऑफ पीस मेकिंग। हम ये कर रहे हैं जो पाकिस्तान की काविश है कि एक 47 साल का जुमूद है ईरान और अमेरिका के डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप में, एक हॉस्टिलिटी है, स्ट्रेंजर्स हैं वो एक दूसरे के लिए, किसी हद तक दुश्मन भी हैं। अब उनको आपने पहला जो काम बड़ा किया कि इस्लामाबाद में आमने सामने बिठाया, और वो मिथ जो है उसको ब्रेक किया कि नो, दे आर इक्वली एज गुड मुस्लिम्स and human beings as you visualize. They are not those characters जो कि आपका मीडिया उसको बनाता है दुनिया के अंदर कि ईरान में खुदा ना खास्ता पता नहीं अनसिविलाइज लोग रहते हैं। तो अभी जो इस वक्त आपने चूंकि स्पॉइलर की बात की, तो उसके हवाले से मैं ये कहना चाहूँगा कि देयर इज अ कंसेंसस इन द वर्ल्ड कि ये पीस प्रोसेस पूरा मुकम्मल होना चाहिए। अब इस कंसेंसस को तोड़ना इजराइल के बस में नहीं है, या अगर कोई और भी सोच रहा है कि इसको हमने डीरेल करना है, चूंकि पाकिस्तान सामने आ रहा है, लिहाजा मुझे बहुत यकीन है, और ये यकीन बेस्ड है ऑन टैंजिबल कैलकुलेशन कि। लेकिन जीआर साहब, मेरे सवाल का दूसरा पॉइंट भी वही है कि जाहिर सी बात है, स्पॉइलर है, स्पॉइल करने की कोशिश तो करेगा ही, इस तरह की हरकतें तो करेगा ही, लेकिन उसको रोकना भी बहुत ज़रूरी है। अगर ना रोका गया तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस जो है वो बहुत बुरे सामने आ सकते हैं। जी डेफिनेटली, देखिए वो ऑलरेडी बिल्ट इन है इन द जो इन्वायरमेंट बना है, और वो किसी हद तक कह सकते हैं कि ईरान की कामयाब जो स्ट्रैटेजी वॉर एंड निगोशिएशन, उसका एक जो असल आपको मिला है, समझ लीजिए आउटपुट आया है, वो ये है कि कॉस्ट ऑफ वॉर और कॉस्ट ऑफ नॉट नेगोशिएटिंग पीस विल बी इनॉर्मस, ना सिर्फ अमेरिका के लिए, वहां के रीजन की कंट्रीज के लिए, बट फॉर द वर्ल्ड ओवर। उसको फिर रिवर्स करने में इवन अभी जो कुछ नुकसानात हुए हैं, ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर को डिसरप्शंस हुई हैं जो सप्लाई चेन में और एनर्जी सप्लाई चेन में, दे सेड एक्चुअली, आई एम नॉट सेइंग दिस वाज द कतरी फॉरेन मिनिस्टर्स ऑफिशियल कि 10 साल लगेंगे हमें उस सप्लाई चेन को दोबारा रीस्टैब्लिश करने में बिफोर में। तो अगर खुदा ना खास्ता इस इजराइल के स्पॉइल होने से पूरी इकोनॉमी ऑफ द वर्ल्ड is put down or the peace is put down, I don't think this is an acceptable risk for all the actors across the board, whatever ideological उसके होंगे। लेकिन after all उन्होंने अपने इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को सामने रखना होता है। whatever love they have for Israel, when people do argue कि जी उसका इतना होल्ड है, वो इतना वहां पे इजराइल का लव है कि they cannot. No, it's not at all. Now the world is standing at an entirely different configuration. The bipolar world is gone. Now you have a multipolar world. China is there, Russia is there, or Alhamdulillah, Pakistan, along with other middle Muslim powers, जिसका इजलास आज इजिप्ट में हो रहा है, R4, उसको मैं R5 इंशाल्लाह देखना चाहता हूं कि ईरान भी उसका हिस्सा होगा, and that will become what I call it MP5, that is middle powers 5, इंशाल्लाह। बड़ी आपने एक ये बड़ी ज़बरदस्त बात की कि पूरी दुनिया का जब स्टेक लग जाए तो फिर यकीनन उस बुराई को या उस जड़ का खात्मा ज़रूरी है जो कि उन स्टेक को या आलमी मईशत को ख़राब करने पे तुला हुआ है। साथ रहेगा डॉक्टर साहब, आपकी तरफ आती हूँ। स्पेसिफिकली आलमी बिरादरी और ख़ास तौर पर मगरबी ममालिक की अगर मैं बात करूँ तो वो लबनान में जंगबंदी की खिलाफ वर्जियों पर जो किरदार उन्हें अदा करना चाहिए था
وہ نہیں کر رہے؟ کیا انہیں اسرائیل کا کردار نظر نہیں آتا؟ اور اگر آتا ہے تو آنکھیں بند کی ہوئی ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ ایک بڑی فنڈنگ؟ دراصل ہمیں حقیقت کی دنیا میں رہنا چاہیے. حقیقت تو یہ ہے کہ ان کو نظر نہیں آتا، اور اگر نظر آتا بھی ہے تو ان کی نظروں سے اوجھل کروا دیتا ہے وہ جو لابی ہے یا جو صہیونی لابی ہے، جس کی بنیاد 1897 میں رکھی گئی سوئٹزرلینڈ میں. سوئٹزرلینڈ کا شہر باسط میں اس کی بنیاد رکھی گئی، اور اس وقت سے لے کے اب تک بہت تندہی سے اور تیزی کے ساتھ یہ صہیونی لابی امریکہ میں، برطانیہ میں، ویسٹرن کنٹریز میں اپنے پنجے گاڑ چکی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جب بھی امریکہ میں وہاں کانگریس ممبرز جب الیکشن لڑتے ہیں تو ان سے فارم سائن کرایا جاتا ہے، اور ان کو فائنانسز دیے جاتے ہیں، ان کا پیچھا کیا جاتا ہے، ان کو انفلوئنس میں رکھا جاتا ہے تاکہ اسرائیل کے خلاف کوئی ڈیسیشن نہ ہو. تو آپ کے سوال کے جواب میں ابتدائی طور پر میں یہ بتاتا چلوں کہ، اور اس کا موازنہ بھی کرتا چلوں تاکہ چیزیں بڑی واضح ہو جائے آپ کے ناظرین کے لیے. جب غزہ میں خون و خشت کا سلسلہ جاری تھا، جب غزہ میں تقریباً 73,000 افراد کو لقمہ اجل بنا دیا گیا، تو اس وقت بھی تو بڑی ریلیاں نکلی تھیں، اس وقت وہ حکومتیں کچھ نہ کر سکیں. اب کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ ایران نے اپنے قوت بازو کو منوایا ہے. ایران جس کو کہا گیا تھا جب نیتن یاہو 13 فروری کو بیک ڈور سے وائٹ ہاؤس کے داخل ہو کے آپریشن پلان جب انہوں نے بیان کیا، اور جہاں پوری ٹیم بیٹھی تھی اس میں صہیونی لابی کے کیبنٹ ممبر بیٹھے تھے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ، جب یہ خواب دکھلایا گیا کہ 5-6 روز کی بات ہے، ایران کہاں ٹھہر سکے گا، ریجیم چینج ہو جائے گی، مقصد حل ہو جائے گا، یہیں سے بات بگڑی، یہیں سے دنیا کا مسئلہ ہوا. اسٹیٹ آف ہرمز کا تو کوئی مسئلہ نہیں تھا جب جنگ ہوئی، تو اسٹیٹ آف ہرمز تو کانسیکوینسز آف وار ہے. The actual cause of war is different. That is the enrichment. ایران کو زور بار کرنا تھا، لیکن consequences of war which is Hormuz وہ تو ایٹم بم سے زیادہ خطرناک ثابت ہوا، پوری دنیا تڑپ اٹھی. تو جس کی وجہ سے اب ایک بیک پریشر واقعی میں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بیک پریشر جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر پڑا ہے. اب ڈونلڈ ٹرمپ کی اپنی سیاسی موت اور زندگی کا، ریپبلکن کی سیاسی موت اور زندگی کا سوال ہے. وہ سیاست سے اگر اس دفعہ پھسل گئے، اور کیا معلوم ہے آپ کو، آپ کے چینلز پر ذکر میں کر چکا ہوں کہ اس دفعہ اگر مڈ ٹرم الیکشن ریپبلکن ہارتی ہے، یعنی ڈونلڈ ٹرمپ ہارتے ہیں، تو ایسی صورت میں امریکہ میں ان کے خلاف 25ویں امینڈمنٹ انووک ہو جائے گی، اور اس کا مطلب یہ ہے امپیچمنٹ. اور امپیچمنٹ کے بعد سینیٹرز اور کانگریس ممبر کہہ رہے ہیں کہ ہم تو پروسیکیوٹ کریں گے، جس کو پاکستان میں ہم کہتے ہیں کیس رجسٹر کریں گے. کیا ڈونلڈ ٹرمپ یا ریپبلکن یہ کلنک کا کالا داغ لگوانا چاہیں گے؟ جواب ہے نہیں. اسی لیے اس مخمصے کو حل کرنے میں ایک سہولت کاری نیچر نے دے دی، قدرت نے دے دی. اب اسرائیل پر پریشر پڑے گا، جمیل صاحب، اسرائیل پر پریشر پڑے گا اور اسرائیل کو روکنے میں امریکہ کردار ادا کرے گا، اور کیا اسرائیل اپنی اوچھی حرکتوں سے باز آئے گا یا نہیں آئے گا؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں، ان سے بھی اس حوالے سے ان کا کمنٹ لے لیتے ہیں. زاہد صاحب، آپ کہیے گا، ایک تو اس پر کمنٹ کیجیے گا، چونکہ اب جو صورتحال بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اسرائیل جو ہے وہ تو باز نہیں آ رہا، لیکن اس کے باوجود اب ایک بڑی بیٹھک لگنے والی ہے جس میں امریکہ ایران کے وفود جو ہے وہ بھی سوئٹزرلینڈ جا رہے ہیں، بڑی ملاقات بڑی ہونے والی ہے. ایسے میں محسن نقوی صاحب تو آلریڈی تہران پہنچ چکے ہیں، انہوں نے بھی وہاں سے بڑوں سے ملاقاتیں کی ہیں. ساتھ ہی ساتھ اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شہباز شریف بھی جا سکتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ فیلڈ مارشل جو ہیں وہ بھی سوئٹزرلینڈ جا سکتے ہیں. ایسے میں آ کے جو بڑی ملاقات ہوگی، جو کچھ ہونے جا رہا ہے، کیا کسی بڑی پیش رفت کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتا ہے؟ تھینک یو ویری مچ جی فار ہیونگ می. دیکھیں، جیسے ہم نے پہلے دیکھ رہے ہیں کہ یہ تو ایک پروسیس سیٹ ہوا ہے جی، ابھی میڈیشن کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے. تو پاکستان نے جس مشکل کے ساتھ اس پروسیس کو کریٹ کیا، اس کو پروٹیکٹ کیا اور آگے لے کر چلے، تو ابھی اس کا لاجیکل اینڈ تک لے جانے کے لیے بھی میڈیٹرز کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے. اس لیے پاکستان کی پریزنس اور ایران کا جو کمفرٹ ہے، یا جو یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کا بھی جو کمفرٹ لیول ہے، وہ پاکستان کے ساتھ ہی ہے.
پہلے بھی اس پروسیس کو کریٹ کیا, اس کو پروٹیکٹ کیا اور آگے لے کر چلے, اور اب اس کو آگے انہوں نے, پاکستان نے بڑا امپورٹنٹ رول ہے اس کو آگے لے کے جانے کا. ابھی جو انیشل بیٹھک ہوگی جی, اس پہ جاتے ہی نیوکلیئر تو ڈسکس ہونا نہیں شروع ہو جائے گا. جو ایم او یو ہے اس کے جو 4-5 امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں, پوائنٹ 1, 4, 5, 10 and 11, جو فروزن ایسٹس کے بارے میں ہے, جو لیبنان میں سیز فائر کے بارے میں ہے, فورسز کا باہر جانا ہے, موو ہونا ہے, ایرانینز ول ٹرائی کہ پہلے اس کے اوپر بات چیت ہو, اور وہ کہتے ہیں نا وی ول سی ہاؤ دے واک دی ٹاک, کہ وہ اس کو پریکٹیکلی کیسے تھوڑی سی مینیفیسٹیشن کرنی پڑے گی. ایرانینز کا کانفیڈنس تب بحال ہوگا. باقی اسرائیل کی تو دیکھیں ابھی واشنگٹن پوسٹ میں سٹوری بھی آ گئی ہے, وی آل ویری نو کہ وہ اسپوائلر کا کرتا رہے گا اور اس امن پروسیس کے اوپر وہ حملہ کرتا رہے گا. انہوں نے بڑا کننگلی نیتن یاہو نے اور ان کے موساد کے چیف نے سچویشن روم میں جو بریف کر کے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو جو مس کیلکولیشن کروائی ہے, اب وہ ان کو نکلنے نہیں دے رہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ ہی اسرائیل کا ایگزٹ کارڈ ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ ہی اگر جب تک ان کی ٹیسٹ اپروول نہیں ہوگی تو گریٹر اسرائیل پرسو نہیں ہو سکتا جی, یہ پروجیکٹ نہیں پرسو ہو سکتا. وہ تو دے ول کیپ اٹیکنگ, ٹرپیڈو کرتے رہیں گے اس ڈائلاگ کو. تو دیکھتے ہیں کہ آگے کیسے چلتا ہے. بٹ گڈ تھنگ از کہ ڈیلیگیشنز آر موونگ, ٹاکس شروع ہو رہی ہیں. باقی دیکھیں دونوں کنٹریز انڈیپینڈنٹ ہے, سوورن ہے, انہوں نے اپنے فیصلے کرنے ہیں. پاکستان نے ایک انوائرمنٹ کریٹ کی ہے اور لارجر پیس کے لیے یہ انوائرمنٹ کریٹ کیا ہے. دونوں کو ایک ہی ایگزٹ کارڈ اویلیبل ہے, وہ پاکستان ہے. دونوں کو آف ریمپ لینا ہوگا کیونکہ ملٹری از ناٹ دا سولوشن. اور اس کے بعد ورنہ وہی اکنامک کنسٹرینٹس ہیں جس کے پریشر میں پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی بات چیت کر رہے ہیں. ایران کی بھی کوئی سچویشن از ناٹ دیٹ ویری گڈ کہ وہ کہیں گے بڑے آئیڈیل انوائرمنٹ ہے بیک ہوم کہ ہم جنگ میں دوبارہ چلے جائیں گے تو بڑا بہتر آبجیکٹیوز حاصل کر لیں گے. ان دونوں کے آبجیکٹیوز ابھی ایک سکسیسفل نیگوسیشن میں پڑے ہیں. دے ہیو ٹو پک دس. بالکل آپ ٹھیک فرما رہے ہیں, اور دونوں ممالک نے معاشی طور پہ بہت زیادہ نقصان جو ہے وہ اٹھایا ہے. بٹ اگین یہاں پہ میجر صاحب یہ بات ذہن میں رکھنا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ایران تھوڑی سی اس لیے بہتر پوزیشن میں کیونکہ امریکہ اس کو بہت مس کیلکولیٹ کر گیا ہے. جی آر صاحب آپ کی طرف آؤں گی. ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ پیس ٹاک ہو, ٹیبل ٹاک ہو, دنیا میں یہ جو ایک تناؤ ہے یہ ایک اچھے طریقے سے حل ہو جائے. بٹ اگین اف اور بٹ کی اگر ہم بات کریں, اگر جنگ بندی معاہدوں پر عمل درآمد نہیں ہوتا تو پھر ان فیوچر ایسے معاہدوں کی ساکھ پر کیا اثر پڑے گا؟ کیونکہ ان ریٹرن معاہدے تو بہت سارے ہوتے آئے ماضی میں, لیکن ان پر کوئی عمل درآمد خاصم خاص ہوا نہیں. یہ معاہدہ اس لحاظ سے کتنی اہمیت کا حامل ہے کہ اگر تو عمل نہیں ہوگا تو وٹ نیکسٹ؟ دیکھیے ایسا بڑا امن معاہدہ بغیر کسی سیفٹی ہیچ کے آگے چل ہی نہیں سکتا. اگر آپ 14 پوائنٹس کو پڑھیں اس میں 2 پوائنٹ بڑے اہم ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اس میں ایک مانیٹرنگ میکینزم بنایا جائے گا کہ تمام فریقین جو ہیں وہ اس کے جو پروویژنس ہیں ایگریمنٹ کے جو کہ بعد میں بھی اینڈ میں ہوں گے اس پہ وہ پابند رہے, کوئی اس کو وائلیٹ نہیں کرے. تو اٹ کوڈ بی لائک some countries which are like Pakistan can be one, Turkey can be second, and some other Europeans can come in, China can come in. تو وہ ایک monitoring mechanism ہوگا جہاں تک تعلق ہے overall جنگ بندی کا اور to adopt to these points. اور دوسرا اہم نقطہ جو ہے جو کہ ہمیں ضرور بتانا چاہیے آڈینس کو, اپنے ویورز کو, کہ آفٹر دس ایگریمنٹ از لائک ایگریڈ ٹو ان آل دا پوائنٹس 14 پوائنٹس, وہ جب کمپریہنسو ایگریمنٹ جب 60 دن کے بعد سائن ہوگا دیٹ ول بی ٹیکن ٹو دا یونائیٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل, اور اس میں ایک مینڈیٹری ریزولوشن ہوگا کہ اٹ ول بی مینڈیٹری on all the signatories and all the parties to the conflict to implement that agreement. تو یہ دو سیفٹی ایک لحاظ سے نیٹ کہہ لیجیے یا سیفٹی ہیچ کہہ لیجیے جو کہ بلٹ ان ہے in this agreement. اس کے علاوہ میں دوبارہ پھر تھوڑا سا اس کو ری فریز کرتا ہوں کہ دیکھیے there are now more incentive for war, for peace than for war. دیکھیے وار ہوتی تب ہے جب دو فریقین جو ہیں وہ آپس میں اس بات پہ ایگری نہیں کرتے کہ they can match each other's power. لیکن اور امن تب ہوتا ہے جب they convince ہو جاتے ہیں کہ نہیں we have a balance of terror.
تو میرا خیال ہے کہ جی آر ایران نے صاحب جیسے کہ آپ نے بھی کہا کہ ایک تو جنگیں تب بھی ہم نے ہوتی ہوئی ماضی میں دکھائی ہمیں دیتی ہیں، جیسے کہ مہک بھی تھوڑی دیر پہلے بات کر رہی تھی، مس کیلکولیٹ جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی جانب سے کیا گیا تھا ایران کو، تو مس کیلکولیشنز کی وجہ سے ماضی میں بہت سی جنگیں ہمیں ہوتی دکھائی دی ہیں۔ دوسرا آپ نے ایک پوائنٹ ریز کیا، آپ نے کہا کہ مانیٹرنگ میکنزم جو ہے وہ بنایا جائے گا۔ جمیل صاحب میں آپ کی طرف اسی پوائنٹ کو لے کر آؤں گی، مانیٹرنگ میکنزم بنایا جائے گا، ڈیفینیٹلی معاہدے کے بعد سب سے بڑا جو سوال ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ سیکیورٹی گارنٹی کون دے گا۔ اب یہاں پر آ کے بھی وہ کہہ تو رہے کہ مانیٹرنگ میکنزم بنایا جائے گا، لیکن کیا وہ اتنا مؤثر ہوگا کہ ہر چیز کو اتنا کینلی مانیٹر کیا جائے کہ دوبارہ پھر سے دونوں فریقین میں سے کوئی بھی فریق جو ہے وہ دوبارہ سے جنگ کی طرف مائل نہ ہو؟ دیکھیں اس کی گارنٹی تو کوئی جو اس وقت طاقتیں ہیں دنیا میں، اس کی گارنٹی دینے والا تو اس وقت کوئی بھی نہیں ہے۔ رہا سوال کا، اس کا ایک فریم ورک ہے، اس فریم ورک میں خود بخود ایک ایشورنسز مل جاتی ہیں، اس لیے کہ وہ میوچول انٹرسٹ اور میوچول فائدے اور میوچول نقصان کی وجہ سے دنیا کا ہم نے ڈسکس کر لیا، سارے پینلسٹ ہمارے جو ہیں دوست انہوں نے ڈسکس کر لیا کہ اس میں اس وقت دنیا کے مفاد میں ہے کہ یہ دنیا کا سب سے کمپلیکیٹڈ اور سب سے کمپلیکس مسئلہ یہ کسی طرح یہ اونٹ کسی کروٹ بیٹھے، یہ دنیا کا مسئلہ بن گیا ہے۔ امریکہ کا مسئلہ میں نے بتا دیا کہ سیاسی موت اور سیاسی زندگی کیسے ہوتی ہے۔ اب یہ دونوں چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے مانیٹرنگ میکینزم کی آپ نے بات کی، وہ ایک فریم ورک ہے جو گارنٹی دے گا، اور اس مانیٹرنگ میکینزم میں سب سے بڑا پلیئر جو ہوگا، جو میرے اس وقت بڑی آسانی سے تجزیہ کیا جا سکتا ہے، ہر ایک تجزیہ نگار کر سکتا ہے، وہ پاکستان ہوگا۔ اور وہ 12 نمبر نقطہ جو دیا گیا ہے اس میں، اور یہ تو کافی عرصہ چلے گا، جب یہ ایگریمنٹ بھی 60 دن یا کہتے ہیں کہ ایکسٹینڈیبل جو تیسرے نمبر پوائنٹ میں دیا ہوا ہے کہ ایکسٹینڈ بھی ہو سکتا ہے، تو چلے شاید ایکسٹینڈ بھی ہو جائے، کیونکہ آفٹر آل جے سی پی اے او کو 2 سال لگے تھے، تو یہاں اگر 60 کے بجائے زیادہ دن بھی لگ جائیں گے اور یہ مسئلہ یہ اونٹ کسی کروٹ بیٹھ جائے گا، تو اس کی مانیٹرنگ میکینزم کافی لمبا چلے گا اس کا۔ اور اسی لیے جب پاکستان میں 21 گھنٹے کے لیے ہم نے دونوں پارٹیز کو، جن کی آنکھوں میں خون تھا، جو کبھی ایک دوسرے کے ساتھ آنکھیں ملاتے نہیں تھے، ان کو 21 گھنٹے تک ساتھ بیٹھا دیا، اور اب اسی کا یہ شاخسانہ ہے کہ آج یہ ایم او یو ہے، اور آج جو ہے یہ فیصلہ ہو رہا ہے کہ ہمارے پرائم منسٹر اڑان بڑھیں گے، میری اپنی خواہش اور اپنی کیلکولیشن ہے کہ جائیں گے ہمارے فیلڈ مارشل، کیونکہ ان کی ہی یہ ساری، آپ دیکھیں کہ پوری دنیا کی اس وقت اسپاٹ لائٹ نظریں انہی پر ہیں، ڈاکٹر صاحب مین پاکستان پر ہے۔ فرنٹ فٹ پہ تو لیڈ کرنے والے ہمارے فیلڈ مارشل اور ہمارے وزیر اعظم ہے، ہمارے لیے ایک اعزاز کی بھی بات ہے۔ زاہد صاحب آپ کی طرف آتی ہوں، اس تمام تر سناریو میں 5 کردار بہت زیادہ اہم مانے گئے، امریکہ، اسرائیل، ایران، خلیجی ممالک اور اگین پاکستان۔ پاکستان نے تو جو حاصل کیا اور جو کردار رہا پاکستان کا وہ پوری دنیا کے سامنے تھا۔ ایران اور امریکہ کا جو کردار تھا، آپس میں لڑتے گئے، وہ بھی سب کے سامنے تھا۔ اسرائیل سپوائلر کے طور پہ سامنے آیا، وہ بھی سب کے سامنے۔ خلیجی ممالک کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں؟ دیکھیں جی، جہاں تک یہ خلیجی ممالک کا تعلق ہے مڈل ایسٹرن کنٹریز کا، ان کے لیے کیچ 22 ہے۔ ان کا جو سیکیورٹی آرکیٹیکچر ہے وہ اٹیچڈ ہے یونائٹڈ اسٹیٹس کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ، اور اس کے بعد کچھ ممالک ایسے بھی ہیں، اس کو اگر آپ ایجپٹ کو بھی تھوڑا سا اسی ریجن کے اندر آپ دیکھ لیں تو وہ ابراہم ایکارڈ میں بھی بیٹھے ہیں، اسرائیل کے ساتھ بھی ان کے لنکیج ہے۔ انفارچونیٹلی جو لارجر پلان تھا، پچھلا پلان جو ایکچولی ایک گیم جو سجائی گئی تھی وہ یہی تھی کہ جب یہ سینٹ کام سے لے کر آئے، یورو کمانڈ سے اسرائیل کو سینٹ کام کے اندر لے کے آئے، تو اس کا مقصد ہی ان کا یہی تھا کہ ایک اس ریجن میں ایران کو تھریٹ کے طور پر پیش کیا جائے، اس کا تھریٹ لارجر اور ایگزسٹینشل تھریٹ شو کیا جائے کہ ان مڈل ایسٹرن کنٹریز کو ہے، اور تاکہ ان کا سیکیورٹی آرکیٹیکچر اسرائیل کے ساتھ جوڑا جائے، اسرائیل ان کا سیکیورٹی نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کے طور پر اس ریجن میں موجود ہو، اور اسی کے ساتھ پولیٹیکل پرانگ میں انہوں نے ابراہم ایکارڈ کو لے کر آئے۔ اب اس میں کچھ ممالک اس میں شامل ہیں، ایران ان کا نیبر ہے، ایران نے یہیں پہ رہنا ہے، امریکہ تو چلیں کوسوں میل دور بیٹھا ہوا ہے، اسرائیل بھی اتنا امیجیٹلی کچھ کنٹریز کو تو بہت افیکٹ کرتا ہے لیکن کچھ کو اتنا نہیں کرتا، بٹ ایران ڈائریکٹلی افیکٹ کر رہا ہے۔ پھر انرجی کیا آپ کی چیزیں ہیں، ہرمز ادھر بیٹھا ہوا ہے، پڑا ہوا ہے، جس کو اس نے اسٹریٹجیکلی یوز کیا ہے، تو ان کے لیے بڑا کرٹیکل تھا۔ جو انہوں نے
रिस्ट्रेंट शो किया है जी वो इसलिए शो किया कि पाकिस्तान के कहने पर वो एक नया चेस बोर्ड लगाना चाह रहे हैं इस मिडिल ईस्ट के अंदर, चीजों को रिव्यू करना चाह रहे हैं, खासतौर पे सऊदी अरेबिया, कतर, कुवैत और ओमान। और ओमान को आप देख रहे हैं, इनके इनके रिस्पॉन्सेज आपने देख लिए, इन्होंने जो रिस्ट्रेंट भी शो किया ये इसी स्ट्रेटेजिक विजन के साथ किया, पाकिस्तान की एडवाइस पे किया, मशवरे पे किया, जो आप उसको समझ लें कि जी हमने ईरान के साथ रिव्यू करनी, अपनी चीजें बेहतर करनी है और ईरान को भी अपनी बहुत सी चीजें रिव्यू करनी पड़ेंगी। ठीक। तो अब उन्होंने एक रिस्क लिया है या जो भी एक गैम्बल खेली है, होपफुली देयर विल बी अ लार्जर रियलाइजेशन इन ईरान। जाहिर साहब, जिस तरह से आपने चेस बोर्ड का हवाला दिया है तो मैं इस बात पर भी महक की बात से इत्तेफाक करूंगी कि इसमें खिलाड़ी तो बहुत है, किसको कहाँ पे खिलाना है, कब कौन अपना किरदार निभाएगा। ऐसे में कुछ इदारे हैं जिनके ऊपर भी जिम्मेदारी बनती है। कौन से इदारे हैं, क्या वो जिम्मेदारी निभा रहे हैं, नहीं निभा रहे, इस पर हम बात करते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक वंस अगेन जी। मशरिकी वुस्ता में अमन की ख्वाहिश लेकर अमेरिका और ईरान के वफूद स्विट्जरलैंड पहुंच रहे हैं और इतलात ये कि पहुंच चुके हैं, लेकिन इस अमन की ख्वाहिश को सबूताज करने के लिए इसराइल अब मेन फ्रंट फुट पे हमें लीड करता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि उसने लबनान पर हमले किए हैं जो कि इस मुआहदे की खुली खिलाफ वर्जी है। इसी तमाम तर मामले पर बात करने के लिए हमारा पैनल इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब है, GR बलोच साहब हमें ज्वाइन किए हुए हैं। इसके अलावा ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब ने भी अब हमें ज्वाइन कर लिया है। हारिस साहब, वेलकम कहेंगे आपको और सवाल मैं आपसे ये पूछूंगी कि इस वक्त जो सिचुएशन बन रही है स्विट्जरलैंड में, स्विस हुकाम तो यही कह रहे हैं कि एक बैठक लगेगी, खुफिया बैठक हो सकती है ये, और जेरेड कुशनर वहां पर मौजूद हैं, स्टीव विटकॉफ वहां पर मौजूद है, ईरान का भी जो वफ्द है, डेलीगेशन है, वो भी वहां पर पहुंच रहा है। बहुत अच्छी चीज़ है ये कि आम टॉक हो रही है, पीस टॉक हो रही है, लेकिन इसराइल कहाँ स्टैंड कर रहा है इस तमाम तरह मामले में। अमरीकी सदर ने शटअप कॉल भी दी और सख्त जुमलों में उन्हें मना भी किया, मगर वो बाज नहीं आया। यह है कि इजराइल इज अ स्पॉइलर, वो किसी हालत में नहीं चाहता कि जंग बंदी हो जब तक ईरान टोटली मिलिटरीली 0/0 हो, उसकी न्यूक्लियर कैपेबिलिटी खत्म हो जाए, उसकी मिसाइल कैपेबिलिटी खत्म हो जाए, उसके ड्रोन्स कैपेबिलिटी खत्म हो जाए और उसकी रिजीम चेंज हो जाए। वो किसी तरीके से रजा शाह पहलवी के बेटे को ले, उसको बिठा ले, आते ही वो इजराइल को रिकग्नाइज कर ले और उसका प्रॉब्लम खत्म हो जाए। क्योंकि जब वो ग्रेटर इजराइल का मिडल ईस्ट में जाना चाहता है वहां पर कब्जा करने के लिए, वो चाहता है मुझे ईरान से कोई थ्रेट ना उसका ना उसकी प्रॉक्सी, जिसमें हिजबुल्लाह है, मुसाद है और हुतीज हैं, दे शुड बी नो प्रॉब्लम एट दैट टाइम। ये प्रॉब्लम है, इसलिए वो अमेरिका से इस बात पर मुत्तफिक नहीं हो रहा। लेकिन मैंने प्रेसिडेंट नेतन्याहू को डांट भी दिया है काफी ज्यादा, JD वैंस ने उनको डांटा है काफी ज्यादा, लेकिन वो अपने ज़हन में लगा हुआ है, वो चाहता है ये किसी तरीके से भी ये मुज़ाकरात जो है, जो एक मुसवदा साइन हुआ, ये स्पॉइल हो जाए। लेकिन इंशाल्लाह मेरे ख्याल में जिस तरीके से पाकिस्तान ने एफर्ट किया है, आला सफारतकारी से मिलिट्री डिप्लोमेसी में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने परसेंट एफर्ट करके जो कामयाब किया है, इसको मेरे ख्याल में पूरी दुनिया चाहती है कि कामयाब हो। किसी हालत में जंग नहीं चाहती, ना नेटो चाहता है, ना ये यूरोपियन यूनियन चाहती है, ना मिडिल ईस्ट की कंट्रीज चाहती है, ना पाकिस्तान, ना चाइना, ना रशिया, नोबडी वांट्स वॉर। इससे भी जितना इकोनॉमिक डिजास्टर हो गया है, जितना ज्यादा एनर्जी के डिजास्टर हुआ है, फिर उसके बाद क्राइसिस आप देख रहे हैं जो फूड स्टफ के, फूड सिक्योरिटी के दुनिया में, ये इसकी वजह से पूरी दुनिया चाह रही है लड़ाई है और इतना प्रेशर है ट्रम्प के ऊपर, अल्टीमेटली ही हैज टू कम टू द टर्म्स। हालांकि ही इज नॉट हैप्पी, अमेरिकन पीपल आर नॉट हैप्पी, इसलिए कि उन्होंने टारगेट अचीव करने थे वो नहीं अचीव कर सके, लेकिन स्टिल वो अपना टारगेट लेके जा सकता है कि जो मैंने 47 ईयर में कोई अमेरिकन प्रेसिडेंट नहीं कर सका, वो मैंने करके दिखा दिया कि ईरान को डीन्यूक्लियराइज कर दिया जी। 460 किलोग्राम तो जो एनरिच्ड यूरेनियम है वो मैंने उसका डिग्रेड करके 3.67 पे ले आया। ये चीज़ें लेके वो इलेक्शन कैंपेन में जाएगा मिड टर्म इलेक्शन के लिए, ये असल वजह है। लेकिन ईरान इज ऑन बेटर इक्वल टर्म्स, ईरान का मोराल हाई है, ईरान ने बहुत अच्छी टर्म से बात की है और उनको बहुत फैनेट है। तो ईरान को चाहिए कि सोच समझ के पॉसिबल हो तो इसमें इस माहदे को पाए तकमील पर लेके जाए ताकि अच्छे से अच्छे फायदा उठा। अमेरिकन पीपल अवाम ने बहुत नुकसान उठाया, इकोनॉमिक सैंक्शंस, फिर उसके उनके एसेट फ्रीज हुए हैं, दुनिया में ट्रैवलिंग नहीं कर सकते, एजुकेशन नहीं कर सकते, बहुत प्रॉब्लम है।
उनके लिए सारे रास्ते खुल जाएंगे। सबसे बड़ी बात है हाली साहब, immediately जिस तरह से आपने कहा, डेफिनेटली ये मुआहदा जो है ये कहीं ना कहीं जाके फ़ायदा तो पहुंचा ही रहा है, लेकिन ऐसे में जियार साहब मैं आपकी तरफ आऊँगी। पाकिस्तान ने बड़ा अच्छा किरदार निभाया है ईरान, खलीजी ममालिक, चीन और अमेरिका के साथ एक उसने मुतवाज़न ताल्लुकात की बुनियाद रखी है। हम ये कह सकते हैं कि वो एक यूनिक मीडिएटर के तौर पर उभर कर सामने आया और दुनिया उसको ये तस्लीम भी कर रही है। लेकिन सवाल ये है कि जंगबंदी चले ठीक है हो जाती है, उसके बाद पोस्ट वॉर ऑर्डर का सवाल है कि क्या फरीकैन के पास जंग के बाद का जो खित्ते की जो सूरत हाल है उसके लिए कोई मुश्तरका विजन भी मौजूद है या नहीं? बहुत अच्छा सवाल आपने किया, आई कॉम्प्लीमेंट यू। यही सवाल है कि व्हाट विल हैपन द डे आफ्टर। दिस इज वेयर आई थिंक हमारी एनर्जीज, जितनी भी कंट्रीज हैं, हमारे से मुराद है जो मैंने पहले अर्ज किया कि MP5 का जो विजन है, इनफैक्ट मेरा एक आर्टिकल भी छपा है इस पे 2 दिन पहले, कि अब इनको ये ख्वाब देखने पड़ेंगे। जब तक ख्वाब नहीं देखेंगे आप रियलिटी की तरफ नहीं जाएंगे। कुछ लोग कहते हैं कि इट इज हाइपोथेटिकल, मुसलमान कभी नहीं मिल सकते। बिल्कुल मिलेंगे, आप करके तो देखिए। ये यूरोपियन 200 साल लड़ने के बाद अब यूरोपियन यूनियन उन्होंने बनाई है। तो मुझे लग रहा है कि एक नया मिडल ईस्ट वाकई शेप लेगा, और वो लेगा आउट ऑफ कंपल्शन, आउट ऑफ प्रैग्मेटिक नीड, आउट ऑफ व्हाट इज हैपनिंग इन द वर्ल्ड। और इस वॉर ने एक नया नक्शा खींच दिया है मेरी नजर में, और मुझे बहुत तवक्को है कि इंशाअल्लाह आने वाले वक्तों में हम देखेंगे कि ये 5 जो कलीदी रियासतें हैं मुसलमान, वो और प्लस जो बाकी वो उस MP5 का हिस्सा होंगे, और उनकी फिर जरूरत है कि वो अपनी इकोनॉमीज को इंटीग्रेट करें, अपने सिस्टम्स डिफेंस के करें, रिसर्च के करें, यूनिवर्सिटीज को मिलाएं, लोगों को मिलाएं। देखिए, ये कतर का वन ऑफ द वेरी सीनियर ऑफिशियल वो सेइंग कि अबे हमें जरूरत इस चीज की है कि हम इंटरडिपेंडेंसीज मिलाएं, आपस में वो एक्सचेंज होके एक दूसरे से इख्तलाफात या जंग की हालत बहुत कॉस्टली हो जाए विद इन द रीजन एज वेल। तो इसमें कि ईरान को भी चेंज करना पड़ेगा। बिल्कुल जियार साहब, आपने दुरुस्त फरमाया कि ईरान को अब अपनी पॉलिसी थोड़ी सी चेंज करनी पड़ेगी, क्योंकि अब बाकी ममालिक के साथ उसके रवाबी जो है वो पहले वाले जैसे नहीं होंगे। टाइम थोड़ा सा कम है। जाहिद साहब, आपकी तरफ आऊंगी, शॉर्टली कॉमेंट कीजिएगा। जियार बलोच साहब ने जो बात की, आप इससे मुत्तफिक हैं? जी बिल्कुल। देखिए, चीजें तो डेवलप हो रही हैं, बट इट विल टेक सम टाइम जी। जो स्ट्रेटेजिक कल्चर है मिडिल ईस्ट में, वो अभी वेस्ट के साथ या अमेरिका के साथ जो है वो इस वक्त उनका जो सिक्योरिटी आर्किटेक्चर है, दे हैव ह्यूज इन्वेस्टमेंट्स। देखिए, अभी ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स इन्वेस्टमेंट जा रही है कतर से, UAE से, अमेरिका में होने लगी है। तो ऑफ कोर्स उनके आपस के इंटरेस्ट बहुत ज्यादा मिले हुए हैं। इट विल टेक सम टाइम कि वो उनके सिक्योरिटी आर्किटेक्चर से, भाई यस, लेसन लर्न उन्होंने जरूर की है कि उनकी जो स्ट्रेटेजिक इकोनॉमी जब तक उनके पास नहीं होगी वो कोई चीज नहीं कर सकेंगे। बट इतने जल्दी वो स्विच करेंगे बड़ा मुश्किल हो जाएगा। चाइना पिवटिंग भी नजर आएगी हमें, स्लोली एंड ग्रेजुअली। उनकी देखिए स्टेक्स क्रिएट करनी पड़ेंगी। अगर वो CPEC के साथ मिलते हैं, BRI के साथ मिलते हैं, ईरान की स्टेबिलिटी होती है और ईरान कोऑपरेट करता है उनके साथ, तो देन दे विल हैव अल्टरनेटिव्स। जब तक उनके पास अल्टरनेटिव्स नहीं आएंगे तो वो उसी आर्किटेक्चर के साथ रहेंगे जिसमें उन्होंने इन्वेस्ट किया हुआ है, जिसमें उन्होंने जुड़े हुए हैं। फिर ये डेमोक्रेसीज नहीं है कि पब्लिक प्रेशर उनके ऊपर इतना पड़ जाए कि वो दूसरी तरफ देखना शुरू कर दे। इट विल टेक सम टाइम, होगा, लेकिन इट विल टेक सम टाइम। अभी इमीडिएटली तो हम कतर को देख रहे हैं, सऊदी अरेबिया को देख रहे हैं, टर्किया, इजिप्ट, पाकिस्तान, लेकिन दिस इज नॉट एन अलायंस अगेंस्ट समवन। या सिर्फ सिक्योरिटी रिलेटेड अलायंसेस बनाने से आप अपनी डिप्लोमेसी को आगे या मुल्क को आगे नहीं बढ़ा सकते। आपको इकोनॉमिक कोऑपरेशन करने होते हैं, पीपल टू पीपल कोऑपरेशन करने होते हैं, ऐसी अलायंसेस आगे चलती है। अभी तो दौर है जी। बिल्कुल बिल्कुल, आप जाहिद साहब ठीक फरमा रहे हैं। और अब वो तमाम ममालिक जो कि इसमें इत्तेहादी बन के सामने आ रहे हैं उनको अपने किरदार पर खुशी तो है ही, लेकिन उनकी पॉलिसीज अब लॉन्ग टर्म होनी चाहिए। बेहद शुक्रिया। हमारे साथ ब्रिगेडियर रिटायर्ड साहब मौजूद थे, GR बलोच साहब हमारे साथ मौजूद थे, और मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब ने हमारा साथ दिया। आप तीनों का बेहद शुक्रिया। और अभी शामिल करेंगे एक ब्रेक। साथ रहिए।